अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? नाज़रीन, हम बात करेंगे आज सीमा हैदर केस के हवाले से, रोशन अजीम साहब के हवाले से, गुलाम हैदर के हवाले से, और जो इंडिया में राम मंदिर बन रहा है उसके उद्घाटन होने की वजह से। नाज़रीन, AP सिंह का एक झूठ और सबके सामने एक्सपोज करने लगा हूँ। AP सिंह को पता चल गया है कि सीमा केस बहुत जल्द वो हारने वाले हैं और वो बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं। कभी कोई बहाना लगा रहे हैं, कभी कोई बहाना लगा रहे हैं, कभी कहते हैं जी इसको तलाक हो गई है, कभी कहते हैं जी इसको बच्चा होने वाला है, कभी कोई किस वजह से, कभी वजह से। नाज़रीन, आज सबसे अहम डेवलपमेंट हुई है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने गुलाम हैदर केस की सुनवाई कर दी है और सबसे पहला केस गुलाम हैदर का होगा, जिसमें गुलाम हैदर का बच्चों का केस लड़ा जाएगा और सीमा हैदर को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। क्योंकि मैं वजाहत बताने लगा हूँ, गौर से सुनिएगा नाज़रीन। इन लोगों ने, AP सिंह ने जब बच्चों का नाम चेंज कराया, सीमा हैदर का नाम चेंज कराया, तो वहीं पर एक कानून लागू हो गया, यानी धोखा फ्रेब। इसमें AP सिंह भी मुलव्वस है, सचिन मीना भी मुलव्वस है, तमाम वो एजेंसियाँ मुलव्वस होंगी जो उसको सहूलत मुहैया करती रही हैं। क्योंकि सबसे पहले बच्चों का धर्म यानी उनका मज़हब चेंज कराया ज़बरदस्ती केस बनता है। कोई भी इंसान किसी दूसरे मज़हब में जाना चाहता है, अपनी रज़ामंदी से जा सकता है, लेकिन ज़बरदस्ती उनको मज़हब चेंज कराना बहुत बुरी बात है। और शरई कानून और दुनियावी कानून, यानी कोई भी मुल्क हो उसका कानून में ये चीज़ लागू लिखी गई है कि ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। तो मैं आपको बताने लगा हूँ, यही वो सबसे बड़ी AP सिंह की मिस्टेक है, जो उसने सबसे पहले बच्चों का नाम चेंज कराकर इंडिया में दाखिल किया, यानी उनको हिंदू धर्म में इख्तियार करके, जबकि वो मुसलमान थे। सबसे पहले ये कानून बनता है इनके पास। इसके ऊपर जो दफ़ा लगेगी वो आपको बहुत जल्द हम बताएंगे कि साथ होने क्या लगा है। AP सिंह को वाहियात बड़े खूबसूरत से ख्वाब नज़र आने लगे हैं। सबसे पहले AP सिंह कहता है कि मुझे ये ख्वाब नज़र आ गया कि रोशन अजीम साहब के छोड़ गए हैं, गुलाम हैदर का साथ छोड़ गए हैं, उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं। क्योंकि ये तमाम तर जहल तरीन इंसान की बात है। रोशन अजीम साहब वो अजीम इंसान है जो कानून के साथ साथ एक इंसान भी है। क्योंकि AP सिंह इंसान नहीं, जानवर से भी गिरा हुआ और इससे भी बदतर इंसान है। क्योंकि उसको ना तो इंसानियत का ख्याल है, ना उसको किसी के दिल से कोई मतलब है। उसका मतलब सिर्फ़ और सिर्फ अपनी जेब गर्म करनी और अपनी आप को मकबूलियत चाहना। ये तमाम वो बातें हैं जो AP सिंह चाहता है। उसने सीमा हैदर को यूज़ किया, उसने सीमा हैदर को झूठे तरीके से वहाँ बुलाया। उनका असल मकसद था सिर्फ़ और सिर्फ पैसा कमाना। AP सिंह का सिर्फ मकसद था पैसा कमाना। इसीलिए उसने झूठ, जालसाजी, मक्कारी और यहाँ तक ये भी नहीं सोचा कि वो अपने मुल्क में किसी गैर मुल्की को गैर कानूनी तौर पर एंट्री करवा रहे हैं। ये सबसे बड़ा कानून। और उसने एक गैर मुल्की को अपने मुल्क में नागरिकता दिलाने के लिए पूरी कोशिश की और AP सिंह ने हर उस झूठ का साथ लिया जिससे उसको महसूस हो गया था कि वो कामयाब हो गया। तो अब नाज़रीन, ये तमाम वो बातें जो सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट के वकील ने दायर की याचिका, उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने बात तस्लीम कर ली है। बहुत जल्द वो इसका खुलासा करने लगे हैं कि गुलाम हैदर आपके मुल्क इंडिया में दाखिल होने वाले हैं। इंशाअल्लाह ताला कुछ रोज़ में उसको वीज़ा आपके मुल्क से मिल जाएगा और उसके साथ चंद यूट्यूबर्स भी साथ आ रहे हैं। और AP सिंह का जो ख्वाब है, अब उसको एक नया ख्वाब नज़र आएगा। जिस तरह से वो कह रहा था कि जी मैं रोशन अजीम साहब केस छोड़ गए हैं, गुलाम हैदर अकेला हो गया है, ऐसी कोई बात नहीं। अजीम साहब वो अजीम इंसान है, खाली
عظیم نام ہی نہیں، وہ خود بھی ایک بہت اچھے انسان ہیں۔ آپ وکیل کے ساتھ پیشے کے حساب سے وہ وکیل ہیں، لیکن انسان کے حساب سے وہ سب سے بڑے انسان ہیں اور مخلص ہیں غلام حیدر کے بچوں کے لیے، غلام حیدر کے لیے مسلسل اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں ان کو یہ جھوٹے خواب نظر آ رہے ہیں۔ اے پی سنگھ ہو گیا اور جے وردھن پروان ہو گیا اور ایسی جو جتنے بھی یوٹیوبر انڈین جو غلام حیدر کی مخالفت میں سینہ گہید ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وہ سب کے منہ کی بل گلنے کا ٹائم آ گیا ہے۔ ناظرین، اب وہ ان قریب ہے وہ وقت جب اس کو منہ کے بل گلنا پڑے گا اے پی سنگھ کو۔ اور جو سچن ہے وہ بھی ریلیشن شپ کی طرح انہوں نے اسے تعلق بنایا اور وہ صرف ڈھونگی ہے۔ اس نے ان لوگوں سے پیسے چارج کرنے کے لیے اس کو بنایا۔ کبھی بھی وہ ایسے انسان کے ساتھ نہیں کوئی رہے گا جس کے پہلے 4 بچے ہوں اور وہ ادھیر عمر یعنی اس کی ماں سے عمر زیادہ بڑی ہو، اس سے شادی کر لے۔ اے پی سنگھ اپنے ہر چال میں ناکام ہو چکا ہے، پوری طرح ایکسپوز ہو چکا ہے، بلکہ وہ بدنام زمانہ ہو چکا ہے۔ پہلے اس نے اپنے ملک کی ان عورتوں کو تحفظ دلائے جن کے ساتھ وہاں کے نیتا ان لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کرتے رہے، اور پھر وہ کیس اے پی سنگھ کے پاس آئے۔ ہر وہ کیس اے پی سنگھ کے پاس آتا ہے جس میں عورت کا سوشل طرح اس کو ڈسپوز کیا جائے، یعنی اس کو مارا پیٹا جا رہا ہے یا ان کے ساتھ بدفعلی کی جائے۔ تمام وہ نیتا جو سیما حیدر کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ سب اسی چیز میں ملوث ہیں، کیونکہ ایک انسان تو وہ ہے جو دوسرے انسان کا درد سمجھے۔ اور اس پاک انڈیا کے اندر سے ہی بہت سے ایسے اچھے انسان ہیں جو ایک باپ کے ساتھ کھڑے ہوئے، جو ایک انسان کے ساتھ کھڑے ہوئے، جو ایک انسانیت کے لیے بات کرتے ہیں۔ سوریہ ورما صاحب نے جو اپنے الفاظوں میں یہ واضح کہا ہے کہ میں ایک پتا کے ساتھ کھڑا ہوں جس کا دکھ درد مجھے نظر آ رہا ہے، جس کے لیے جو وہ روتا ہے صبح جب تنہا گھر میں اکیلا ہوتا ہے تو وہ روتا ہے اپنے بچوں کے لیے، اپنی اس بیوی کے لیے جو بھگوڑی ہو گئی۔ ابھی بھی اس میں کہیں نہ کہیں اس میں غیرت، اس کے بچوں کے لیے، اس کی بیوی کے لیے شرم حیا نہیں نظر آ رہی۔ اب وہ بار بار یہ کہتا ہے کہ مجھے میرے بچے مل جائیں، کسی طرح سے مل جائیں، جلد سے جلد اس کو ڈپورٹ جو کروانے میں ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ان کا۔ ناظرین، یہ تمام وہ باتیں جو ہم سے ہر حال میں آپ کو ایکسپوز کرتے رہتے ہیں۔ پھر ہم ملیں گے کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ جب تک ہمیں آپ کے ملک کے اندر جو رام مندر بن رہا ہے اس کا ادگھاٹن آج ہو چکا ہے اور وہ انڈین کے لیے ایک بہت مبارک دن ہوگا، اور وہ کیونکہ آپ کے ملک کے اندر آپ کے مذہب کے مطابق وہاں پر پوری ادگھاٹن کی تیاریاں کی گئی تھی، اور جو وہاں پہ اب عبادت کرتے ہیں وہ آپ بہتر جانتے ہیں، اور وہ آج وہ بہت لوگ خوش ہوں گے۔ آج بہت سے منچلے لوگ خوش ہوں گے جن کو رام مندر کی ساتھ یعنی عبادت کرنے کا موقع مل گیا، اور وہاں پر بہت لوگ آئے۔ ان لوگوں نے آپ کے پردھان منتری پہنچے وہاں پر، اور باقی پورے ملک سے لوگ وہاں پر آئے، جوش و خروش سے آئے، جلوسوں کی شکل میں آئے، اور پنڈت بھی آپ کے بہت زیادہ آئے وہاں پر۔ ہر چھوٹے بڑے سب کو وہاں پر ایک جیسا موقع مل گیا۔ یہ ان کے لیے بہت خوشخبری ہوگی انڈین کے لیے کہ ان کے ملک میں ان کا ایک اور مندر سب سے بڑا جو تیار ہو گیا ہے، کیونکہ اس سے بہت مختلف قسم کی باتیں سننے میں آ رہی تھی بہت عرصے سے کہ یہ بنے گا نہیں بنے گا، اس کی جو استھاپنا ہوتی ہے وہ کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی۔ یہ تمام وہ باتیں ہیں جو مسلسل انڈیا کی حکومت کے اوپر ذمہ داری سے عائد ہوتی تھی، اب وہ کامیاب ہو چکے ہیں، آج ان کا ادگھاٹن بھی ہو چکا ہے۔ ناظرین، میں پھر ملتا ہوں کسی نئے اپڈیٹ کے ساتھ، آپ ساتھ ہمارے ساتھ بنے رہیے۔ میں یہ ریکویسٹ کروں گا لاسٹ میں، اگر جن لوگوں نے میرا یوٹیوب چینل ابھی سبسکرائب نہیں کیا پلیز ضرور کیجیے گا۔ پھر آ جاتے ہیں کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ، جب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔